سر یہ تیار مال ہے, پورا بھرا ہوا ڈرم ہے. اور مزید یہ کہ سر یہ ابھی نا یہ فریش آئے ہیں سر. یہ تمام آرگنز, یہ تمام باقیات, یہ ساری چیزیں سر یہ بھی فریش ہیں. اور یہاں پہ یہ اور بھی چیزیں بنا رہے ہیں سر. آگے سے اٹھائیے, میں اللہ کی قسم پیلے رنگ کا, لائٹ کلر کے پیلے رنگ کا ہوتا ہے, لائٹ کلر کا ہوتا ہے, وائٹ سا گول گول ہوتا ہے, وائٹ کلر کا اسی پتہ لاتا ہے. میں وہ کیمرے کی ریکارڈنگ میں آپ چیک کریں گی نا, یہ یہاں بیٹھ کے لاتا ہے, جب گاڑی سے نا یہاں بیٹھ کے لاتا ہے, ٹرین کے اندر آپ کے ادھر گرم کرتا ہے, اس جگہ پہ بیٹھ کے کرتا ہے. کیمرے میں ساری ریکارڈنگ ہوگی. ہم نے آج تک اس چیز کو ٹچ بھی نہیں کیا. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल. होप कि आप सब ठीक होंगे. बहुत सारी दुआ है आपके लिए, आपकी फैमिली के लिए. अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, सेहत और सलामती के साथ रहे. मैं हूं राना रज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल. इस वक्त इस्लामाबाद से एक ऐसी खबर जो है वो सोशल मीडिया पे गर्दिश कर रही है, ऐसी फुटेज सामने आई है जिसको देखने के बाद हर इंसान की रूह कांप जाती है. ख़ास तौर पर ख़वातीन की रूह कांप जाती है कि वो क्या चीज़ें लगा रहे हैं, उनके जो कॉस्मेटिक्स यूज़ कर रहे हैं, जो बुटेक्स करा रहे हैं, उसके अंदर क्या क्या चीज़ें, क्या गंदगी और क्या गलाजतें और क्या इंसानी सोच चीज़ें इस्तेमाल हो रही हैं. अच्छा जी, FIA की एक कार्रवाई की गई इस्लामाबाद में F7 के अंदर. वहाँ पर एक घर के अंदर जो है वो कुछ अरसे से ऐसी मुंतकली हो रही थी चीज़ों की, जिसके बाद जो अहले इलाका थे उन्होंने, उनमें से कुछ लोग जो अड़ोसी पड़ोसी थे, उन्होंने यहाँ पे कुछ मशकूक हरकत होती हुई देखी कि कुछ चीनी बंदों के पास ये घर था जहाँ पर पाकिस्तानी कुछ लोग आते थे और कुछ चीज़ें दे के जाते थे. उसकी शिकायत के बाद FIA ने इसके ऊपर काम करते हुए जब यहाँ पर रेड किया तो इन्हें जो चीज़ें यहाँ से मिली, जो इंसानी चीज़ें वहाँ से मिली, आज़ा जो वहाँ से मिले, उसे सुनने के बाद आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे. ये वो अफसोसनाक अमल है जिससे शायद चीनी तो शायद कुछ भी करे, वो तो एक दरअसल कुछ और बात, मगर किस तरह से पाकिस्तानी लोग इसके अंदर मुलव्विस थे, पाकिस्तानी हॉस्पिटल इसके अंदर मुलव्विस हैं, पाकिस्तानी लोग इसके अंदर मुलव्विस हैं. इस्लामाबाद और लाहौर के हॉस्पिटल्स, गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स, प्राइवेट हॉस्पिटल्स इस चीज़ों को फ़रोख्त कर रहे थे इन लोगों के हाथों. और ये लोग जो चीज़ें कर रहे थे, ये देखने के बाद आपके रोंगटे खड़े हो जाते हैं. अच्छा, इस वीडियो के अंदर जो दिखाया गया डिटेल के साथ वो ये कि फ्रिज है, फ्रीज़र है, उसके अंदर शॉपर में जो है वो उसको अच्छी तरह से रैप किया गया है. और ये क्या आज़ा है, ये बड़ी सुनने वाली चीज़ है कि ये चीज़ें हैं क्या और इसका इस्तेमाल कहाँ होता है. ये उन लोगों के लिए भी आई ओपनिंग चीज़ें हैं जो मेरी वो बहनें जो कि इस तरह की चीज़ें करवा रही हैं, कराती हैं, जिसे हम कहते हैं कि इस्लाम में ये हराम है. बुटेक्स कराना, अजीब व गरीब किस्म की चीज़ें करना, ये सब कुछ हराम है. क्यों? क्योंकि इसके अंदर कुछ बच्चों का गोश्त इस्तेमाल होता है, कुछ नौखेज़ बच्चे जो छोटे न्यू बॉर्न बेबी जो मर जाते हैं, या जो हम कहते हैं ना अबॉर्शन कराया जाता है, उसके अंदर जो बच्चों को यूज़ किया जाता है, क्योंकि उसके आज़ा ये लोग हमें देते नहीं हैं. बहुत गंदगी है जी, बहुत रोंगटे खड़े करते. जब इंसान का ईमान ख़त्म हो जाता है ना, जब इंसान अल्लाह से दूर हो जाता है, फिर उसके बाद वो जो चाहे करे तो फिर अल्लाह भी परवाह नहीं करता. फिर उन कौमों का जो है ना ज़वाल होता है, फिर उनकी कौमों की बर्बादियाँ होती हैं. फिर वहाँ पर मुंतहा जैसी बच्चियाँ, छोटी छोटी बच्चियों के साथ यही सब कुछ होता है, क्योंकि जब हम हराम खाते हैं तो हमारी आंखों पे और दिल पे पर्दे पड़ जाते हैं. ये जो आज़ा थे ये क्या थे? जब ख़वातीन प्रेग्नेंट होती हैं तो उनके जब रहम में मादर में एक बच्चा पल रहा होता है, उस बच्चे को खाना, उस बच्चे को ऑक्सीजन देने के लिए अल्लाह ने एक ऐसा निज़ाम किया है कि उस बच्चे के साथ एक नाली जुड़ी होती है और एक गोश्त का लोथड़ा जमा होता है जिसे प्लाजेंटा कहते हैं. ये लोथड़ा जो है ये साथ साथ बच्चे के ग्रो करता रहता है और बच्चे को फूड, बच्चे को ऑक्सीजन, बच्चों की ग्रोथ के लिए जो माँ से खून, माँ से तमाम चीज़ें आती हैं, वो इस प्लाजेंटा के थ्रू अल्लाह ताला ने निज़ाम बनाया. जब बच्चे की डिलीवरी होती है, जब बच्चा इस दुनिया में आता है तो उसके 5 से 15 से 30 मिनट के अंदर अंदर ये प्लाजेंटा भी बाहर आ जाता है. इसको बाहर निकाला जाता है, ये खुद ब खुद बाहर आ जाता है. और इसके बाद जो है वो इसको बच्चे को वालिदैन के हवाले करके इस प्लाजेंटा को कचरे में डाल दिया जाता है और ये कचरे के ढेर में चला जाता है. अब ये जो चीनी बाशिंदे थे ये F7 में उस जगह पर रह रहे थे. यहाँ से 5 मिनट की दूरी पे वज़ीर आज़म का घर है, हमारे प्राइम मिनिस्टर का घर है. अब ये इस प्लाजेंटा को यहाँ पर कलेक्ट करते थे मुख्तलिफ़ हॉस्पिटल से, इस्लामाबाद, लाहौर के मुख्तलिफ़ अस्पतालों से जो है वो इस प्लाजेंटा को यहाँ पर लाया जाता था. इसको यहाँ पर वॉश करके इसको उबाला जाता था. उबालने के बाद इसको पैक करके पाकिस्तान से बाहर मुख्तलिफ़ ममालिक में जहाँ पर जो है कॉस्मेटिक्स तैयार होता था, जहाँ पर बुटेक्स की चीज़ें होती थी या मुख्तलिफ़ अब इसका इस्तेमाल
استعمال کے بارے میں ابھی زیادہ وہ نہیں آیا کہ اس کا انہوں نے جو بتایا، انہوں نے کہا کہ یہ میک اپ کی چیزوں کے اندر استعمال ہوتا تھا. اب اس کو جو ہے وہ انہوں نے بڑی مقدار میں یہاں پر چھاپا مار کے اس کو پکڑا. بہت سارا سامان آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ یہاں پر ابال کے جو ہے وہ انہوں نے فریز کر کے بھی رکھا ہوا ہے. بہت سا سامان جو ہے، بہت سارا پلیزنٹا نیچے بھی پڑا ہوا بوائل ہونے کے بعد، وہ بھی رکھا ہوا ہے. یہ ایک ایسی چیز جسے دیکھنے کے بعد انسان حیران ہو جاتا ہے کہ یہ نہ جانے کب سے چل رہا تھا. اور اگر اسلام آباد میں اتنے پورش ایریا میں وزیر اعظم ہاؤس کے بالکل برابر میں ہی اس کے 5 منٹ کی دوری پر اگر یہ سب چل رہا ہے تو پھر آپ بتائیں پورے پاکستان میں کیا کچھ نہیں ہو رہا ہوگا. بیچ میں خبر یہ بھی آئی تھی کہ یہ سارے اس کے اندر وہ آرگنز بھی شامل ہوتے ہیں جو کہ چھوٹے بچے جن کا ابورشن ہوتا ہے، جن کی ڈیتھ ہو جاتی ہے، جن کے ادھر سے بھی یہ چیزیں لی جاتی ہیں اور اس طرح کے پروڈکٹس کے اندر استعمال کیا جاتا ہے. کیونکہ اس کے اندر وہ چیزیں ہوتی ہیں جو آپ کی گروتھ کرتی ہے، آپ کو جوان رکھتی ہیں، آپ کو بڑا کرتا ہے. اور یہ سب کچھ یہاں پر چل رہا تھا نہ جانے کب سے. یہ دیکھنے کے بعد FIA نے جب چھاپا مارا، 4 چائنیز لوگوں کو گرفتار کیا، اس کے ساتھ پاکستانی کچھ لوگوں کو بھی گرفتار کیا گیا. اس کے اندر اس وقت جو مطالبات ہیں یا اس وقت ایک گہری سوچ یہ ہے کہ یہ ہاسپٹل کس طرح سے اپنا فضلہ ان لوگوں کے حوالے کر دیتے ہیں. آخر اس کے اندر ہاسپٹل شامل ہیں یا اس کے اندر جو کچرا کلیکٹ کرنے والے لوگ ہیں وہ شامل ہیں. بہت سارے لوگ اس کے اندر ابھی آنے والے ہیں اور اس کے اندر بہت بڑی تعداد میں ان کی گرفتاریاں بھی عمل میں آنے والی ہیں. افسوسناک عمل، افسوسناک واقعہ جسے دیکھنے کے بعد ہمارے رونگٹے کھڑے ہو گئے، جسے سننے کے بعد افسوس کا عمل ہے کہ پاکستان میں ہم مسلمان ہو کر اگر ہم یہ سارا کچھ ہو رہا ہے ہمارے درمیان میں بیٹھ کے، تو پھر آپ سوچیں کہ کیا کچھ نہیں ہو رہا ہوگا. اور اللہ تعالیٰ ہم پر اپنا رحم فرمائے، کیونکہ ہم ایز اے مسلمان اتنے پست ہو چکے ہیں ہر حوالے سے، ہر اخلاقیات سے، کہ چلیں وہ چائنیز ہیں، میں کہتی ہوں چائنیز ہیں، ان کو تو اتنا وہ نہیں ہے. مگر آپ یہ بتائیں ایز اے پاکستانی جو لوگ اس کچرے کو کلیکٹ کر رہے ہیں، انہوں نے کبھی سوچا کہ یہ سامان کہاں جا رہا ہے؟ یہ پلازنٹا جو کہ ایک ایسے گندگی سے بنا ہے، اگر ہم آپ کو اس کی پلیزنٹا کے بارے میں بتاؤں نا، ایک ایسا آرگن ہے جو کہ نجاست ہے، نجس ہے. اس نجاست کو آپ اگر ہم لوگ نہ جانے کون ہم لپسٹکس میں یوز ہو رہا ہے، اس کو لائنر ہے، مسکارا، نہ جانے ان کا کس قسم کا استعمال کیا جا رہا تھا. تو آپ بتائیں ہم اگر اس کو لگاتے ہیں اور اس کے بعد ہم اسے کو کھا رہے ہوتا ہے، پتہ لپسٹک کے اندر ہمیں نہیں پتہ کیا کیا. بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ غلط جو ایسا ممنوع حرام جانور اس کا بھی چربی ملائی جاتی ہے. اگر اس کے اندر یہ سب کچھ ملایا جا رہا ہے تو آپ بتائیے، یہ تو ایک سمجھے فری کاسٹ چیز ان کو مل رہی ہے نا. اس کی آپ کاسٹ دیکھیں، اگر آپ کسی اور چیز کو استعمال کریں تو اس کا پیسہ دے رہے ہیں، مگر یہ تو ایک گندی چیز ہے جو کہ کچرے میں گئی، نالی میں پھینکی. اس کو اگر آپ یوز کر کے آپ لوگوں کو دے رہے ہیں تو آپ 100% پروفٹ کے اندر ہے. آپ کا جو پروفٹ ہے وہ 100% آ جاتا ہے، کیونکہ آپ نے کچرا اٹھایا ہے، ایک غلاظت اٹھائی ہے. اب ہم ایز اے پاکستانی، ایز اے مسلمان جب ہم لپسٹک یوز کرتے ہیں اور ہم اس کو چبا رہے ہوتے ہیں، کھانے کے ساتھ ہم اسے کھا رہے ہوتے ہیں، تو آپ بتائیں کتنا حرام لقمہ ہمارے پیٹ میں جاتا ہے، کتنی گندگیاں ہمارے غلاظتیں ہم نگل رہے ہوتے ہیں. تو اسلام نے جو چیزیں بتائی ہیں مسلمانوں کو، اسی لیے بتائی ہیں کہ کہیں ہم حرام اور حلال نہ کریں، اسی لیے میک اپ کو حرام قرار دیا ہے. تو یہ ایک آئی اوپننگ انسیڈنٹ جو پیش آیا اسلام آباد میں، اس کے اوپر آپ کیا کہیں گے؟ اپنی قیمتی رائے ضرور کامنٹ باکس میں دیجیے گا. اپنا رکھیے خیال، دعا میں یاد رکھیے گا. مجھے دے اجازت، اللہ حافظ.